अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, असां हिन वक़्तु मौजूदु आहियूं आबादी जे हवाले सां पाकिस्तान जे सभ खां वॾे सूबे बलोचिस्तान जे गादी वारे शहर कोयटा में। ऐं कोयटा में बि हिन वक़्तु असां मुल्क जी हिकिड़ी नामियारी पश्तून क़ौम परस्त सियासी जमात पश्तूनख्वा मिली अवामी पार्टी जे दफ़्तर में मौजूदु आहियूं, जिते पश्तूनख्वा मिली अवामी पार्टी जा मरकज़ी जनरल सेक्रेटरी जनाब अब्दुर्रहीम ज़ियारतवाल साहब असां सां गॾु गुफ़्तगू कंदासूं पाकिस्तान जे मजमूई सियासी मंज़रनामे ते ऐं ख़ासि तरह बलोचिस्तान जी सियासत ते ऐं पश्तून जेका नेशनल सियासत आहे उन ते गुफ़्तगू कंदासूं। अचो त उन गुफ़्तगू खे अॻिते वधायूं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। ज़ियारतवाल साहब, बड़ी मेहरबानी है, आपने टाइम दिया। किस तरह समझते हैं कि आज जब इलेक्शन के मोड में पूरा मुल्क जा रहा है, आप पाकिस्तान के अंदर जमहूरियत को किस तरह रेट करते हैं कि वो उसने जड़ें पकड़ी हैं, मुस्तहकम हुई है, ख़ास तौर पर ये जो 15 साल चले हैं, 3 असम्बलियाँ उन्हें अपना टेन्योर पूरा किया है। बड़ी मेहरबानी फयाज साहब आपके और आपके टीवी का। बुनियादी तौर पे जो सवाल आप कर रहे हैं ये आपका नहीं, एक मानी में पूरे मुल्क का सवाल बन चुका है। पाकिस्तान बनने के बाद जो कहानी है ये लंबी हो जाएगी। फ़र्ज़ ये बन रहा था जो भी लोग थे कि इस मुल्क को अपनी सही ट्रैक पे डालते, ममालिक गाँव भी नहीं चलते, हम मुल्क को आइन के बग़ैर चला रहे थे। तो ये जो काम था, इस काम पे शुरू में 47 में जब इसको इधर उधर कर रहे थे, खानी शहीद अब्दुल समद खान अचकज़ई का एतराज़ ये था कि भाई ये एक फेडरेशन है, इस फेडरेशन को आइन दो और उस आइन के तहत 1940 23 मार्च 1940 करारदाद के तहत जिसमें लिखा गया है कि हर इकाई सावरन और ऑटोनोमस होगी, उसके तहत इस मुल्क को इसके आइन के बनाओ, फिर इसको आगे ले चलो। ये बात लोगों को अच्छी नहीं लगी और वो उसने सबसे ज़्यादा जेलें अंग्रेज़ में नहीं पाकिस्तान के उसमें जेली। तो वो काम उस तरीके से नहीं हुआ। फिर जब 1 यूनिट बना, ये भी बदबख्ती का एक वो था, एक बेसिक प्रिंसिपल की जो कमेटी थी और करारदाद मकासद, वो फिर 1 यूनिट जिस तरीके से बना और उस पर जिस तरीके से एतराज़ात उठाए गए, तो आगे चल के नतीजा उसका 58 का मार्शला, फिर उसका अपना आइन 62 का। तो मैं जो क्वेश्चन आप पूछ रहे हैं कि आज इलेक्शन फास्ट फॉरवर्ड करके चलते हैं कि अयूब आ गया, मार्शल लग गया, सब 71 में ये मुल्क टूट गया, और 71 में मुल्क टूट गया। उसके बाद जो बचा उस मुल्क के अंदर जो लोग थे सब बैठे, 73 का आइन बना और फिर जो सिलसिला शुरू हुआ। तो 73 तक जब हम पहुँचते हैं, मिसाल के तौर पे जो आइन नाफिज किए गए, ये वो आइन नहीं थे जो आइन साज असम्बली के ज़ेरे गौर था, वो टूट गई। ये काम इन्होंने किया। फिर 62 का आइन माशाल्लाह बमुश्किल 26 साल मुल्क भी आइन रहा। मर्ज़ी के आइन को आइन नहीं कह सकते। 26 साल के बाद पाकिस्तान को जो आइन दिया गया, मैं जिस कौम से, जिस इकाई से मेरा ताल्लुक़ है, हम आज भी अंग्रेज़ी बंटवारे के तहत रह रहे हैं। कौम की हैसियत से हम पाकिस्तान के अंदर जो लोग हैं, मिसाल यहाँ के पश्तून, पंजाब में 2 ज़िले अटक और मियाँवाली, उसके पश्तून कबायली इलाका अब शामिल कर दिया है, फाटा। अब उसकी क्या पोजीशन है, क्या सूरत हाल है, वो खैबर पश्तूनख्वा। ये हम एक कौमी इकाई में नहीं है। तो बुनियादी सवाल हमारा तो ये है, 73 के आइन की हमने जो दिफा की, उस दिफा पे हमें जो मार पीट हुई, हमें जिस तरीके से
اذیتیں دی گئی، ہمارے لوگوں کو شہید کیا گیا، ہمارا دوسرا مطالبہ نہیں تھا، 73 کا آئین تھا، 73 کے آئین پہ عمل درآمد کرو جس میں پشتون بٹوارہ موجود ہے، لیکن آئین ہے، ہم آئین کی آج تک آئین نہیں بنا تھا، تب بھی ہمیں اس کی سزائیں دی گئی کہ بناؤ، اور جب بن گیا اس پر عمل درآمد نہ کرنے کی بھی سب سے زیادہ سزائیں ہم نے کاٹی۔ اب کی جو بات ہے، بات یہ ہے کہ من پسند لوگوں سے یہ دنیا میں نہیں ہوا کرتا۔ لیڈر آپ تخلیق نہیں کر سکتے، لیڈر جہاں سے بنتا ہے یا لیڈر عوام کے کوکھ سے نکلتا، وہ آدمی لیڈر ہوا کرتا ہے۔ ہم ملک کے لیے لیڈر تخلیق کرتے رہے ہیں، اور جو ہم تخلیق کرتے رہے ہیں اس کے بل بوتے پہ سیاسی لوگوں کو بدنام بناؤ۔ آدمی آپ لائے ہیں، با پارٹی جو یہاں بنی تھی، جن 2 بریگیڈیروں نے اس کی تشکیل کی تھی، وہ با پارٹی اس کی جو لوگ تھے یہ سارے خود ساختہ کہاں سے اٹھائے گئے، اور انہوں نے جو کچھ کیا، جو کرپشن کی بات یہ کہ سیاسی لوگ کرپشن کرتے ہیں، بھائی ہمارا کرپشن سے کیا تعلق؟ ہم ملت پال سیاسی کارکن ہیں پشتون کام کے۔ وہ پرست کی لفظ بھی میں اس کو وہ نہیں کرتا، پرست کے معنی کچھ اور بن جاتا ہے۔ ہم اس سرزمین کے، اس مٹی کے وطن پال کارکن کی حیثیت سے جو کچھ یہاں ہوتا رہا یہ سب کچھ غلط تھا۔ مسئلہ ابھی یہ ہے کہ پاکستان اس وقت ہم الیکشن میں جا رہے ہیں، کوشش کی جا رہی ہے کہ من پسند کی نتائج ہو، میں اس کو ٹھیک نہیں سمجھتا۔ من پسند آپ بیٹھے ہیں، میری مرضی کے لوگ آئے، کیسے؟ نہ آپ کے پاس پرچی ہے، نہ اس کے پاس پرچی ہے، پرچی میرے پاس ہے، میں جہاں ڈالوں گا جو آئے گا وہی عوام کا نمائندہ ہوگا۔ 25 کروڑ عوام کی مرضی کا ہمارا پارلیمنٹ نہیں بنتا، اور سب لوگوں کو ڈرا دھمکا کے اور پھر یہ کہا جاتا ہے کہ سیاسی لوگ ایسے ویسے۔ کون سے سیاسی؟ جو آپ کے ہیں، ہم وہ سیاسی نہیں ہیں، ہماری اپنی ذمہ داری ہے، سرکاری ملازم کی اپنی ذمہ داری ہے، وہ جس بھی محکمے میں ہے۔ لیکن زیارت وال صاحب دیکھو، یہ جو پاکستان ہے اس میں آپ نے ایک پارٹی کا تو ذکر کیا کہ اس کو بنایا گیا، اس سے پہلے بھی پارٹی بنی، آئی جے بنی، پارٹی بنی، ضیاء الحق کے دنوں میں لیڈرشپ بھی بنی، جو آپ کہتے ہیں لیڈرشپ نہیں بنتی، پھر ظاہر ہے وہ آپ کے اتحادی بھی بنے، آپ ان کے الائنس میں بھی گئے۔ اب اس طرح تاریخ کو دیکھنا شروع کریں گے تو اس کے تو بہت سارے زاویے ایسے ہیں جس پہ بہت لمبی بحثیں ہو سکتی ہیں۔ میں تو یہ پوچھ رہا ہوں کہ یہ جو اس وقت جس نہج پہ ہم کھڑے ہوئے ہیں، ہم خاص طور پر جب ہم نے دیکھا ہے کہ 3 اسمبلیوں نے اپنی مدت پوری کی ہے، بلکہ اگر 2002 والی اسمبلی کو ہی مان لیں تو 4 اسمبلیاں اپنی مدت پوری کر چکی ہیں۔ آپ کے خیال میں پاکستان میں یہ بات جو 2 دہائی کا یہ سفر ہے، جمہوریت کے استحکام کی طرف ہم جا رہے ہیں یا کمزوری کی طرف جا رہے ہیں؟ میں تو سمپل یہ پوچھتا ہوں، تاریخ میں تو بہت ساری چیزیں اس میں بہت سارے گڈمٹ ہیں۔ میں اگر آپ کو بتاؤں، مجھ سے یا میرے سے یہ پوچھنے کی میرے خیال میں اس لیے ضرورت نہیں ہے کہ پاکستان استحکام کی بجائے عدم استحکام کی طرف جا رہا ہے۔ وہ میں کیوں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں، پاکستان میں اس وقت آئینی بحران ہے، پاکستان میں سیاسی بحران ہے۔ آئینی بحران کیسے ہے؟ پاکستان کے اندر آئین ہے، آپ سب لوگ بیٹھے 18ویں ترمیم کر کے آپ نے کہا کہ ضیاء اور مشرف کی جو اپنا آئین کے ساتھ جو ان لوگوں نے خرابیاں کی تھی ہم نے وہ ختم کر کے صاف ستھرا کر کے آئین دے دیا ہے۔ آئین کے ساتھ جو کلاڑ ہوتا رہا، ایک وزیر اعظم بیٹھا تھا، اس نے اپنے بیٹے کو تنخواہ نہیں دی تھی، اور اس کو اپنی بیانیہ تک لانے کے لیے اس کی وزیر اعظمی وہ بھی چلی گئی، فلانا بھی چلا گیا، فلانا بھی چلا گیا، اور جب جا رہا تھا، ایسے کیسے ہوگا؟ جب جا رہا تھا تو آپ کا ملک $60 ارب مقروض تھا، اب آپ کا ملک $1 ارب کا مقروض ہے۔ گردشی اس کا ذمہ دار کون ہے؟ اس کے ذمہ دار جو لوگ مسلط کیے گئے ہیں، وہ لوگ وہ ذمہ دار ہیں۔ میں آپ کو ایک اور بات بتا دوں، آپ بھی سیاسی اپنا ایک بہت ہی پرانے سیاسی کارکن بھی ہیں، لیڈر بھی ہیں۔
اگر سی او ڈی جو کیا تھا میاں صاحب نے اور بی بی صاحبہ نے، اس میں جو آئینی عدالت کا جو تصور دیا تھا کہ آئینی معاملات صرف اس کے پاس جائیں گے، جب 18ویں ترمیم ہو رہی تھی تو اس کی مخالفت کرنے والوں میں میاں صاحب شامل نہیں تھے. اگر ہم وہ جو عام کورٹیں ہیں اس کے بجائے ہمیں چاروں فیڈریٹنگ یونٹس کے ججوں کے مشتمل ایک آئینی عدالت بنا لیتے، جو آئین کے معاملات ہوتے وہاں جاتے، تو شاید یہ ہمیں نہ دیکھنے پڑتے. آپ کی بات جو آپ کہہ رہے ہیں، کہنے کا مقصد یہ ہے، آپ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان میں ایک موقع ملا پاکستان میں آئین کو ٹھیک کرنے کا. پاکستان میں آئین کو ٹھیک کرنے کا موقع ملا، جہاں تک متفقہ چیز بنا سکتے ہیں 18ویں ترمیم وہاں تک. پھر لوگوں نے اختلافی نوٹس لکھے، وہ نوٹس ریکارڈ کا حصہ ہے جو بنا. بات یہ ہے کہ اس پہ عمل درآمد، آئین پہ عمل درآمد کیسے ہوگا؟ اس پہ بھی بات کریں گے. ایک وقفہ لیتے ہیں، کہا جا رہا ہے کہ وقفہ لیا جائے. ناظرین، عبدالرحیم زیارت وال صاحب سان اسانی گفتگو جاری ہے. پشتونخوا ملی عوامی پارٹی ہن سॼे मुल्क जे मामलनि खे कीअं पई ॾिसे. हिन मख़सूस जो वक़्तु आहे जेको चूंडुनि जो, उन ते गुफ़्तगू कंदासूं. वक़फ़े खां पोइ असां गॾु रहिजो. वेलकम बैक नाज़रीन. अचो प्रोग्राम जे सिलसिले खे अॻिते वधायूं. पश्तूनख्वा मिली अवामी पार्टी जा मरकज़ी जनरल सेक्रेटरी जनाब अब्दुर्रहीम ज़ियारतवाल साहब सां गॾु गुफ़्तगू हले थी. मुल्क जा सियासी मामला मजमूई तौर ते ऐं पोइ वरी उन ते बि गुफ़्तगू कंदासूं. बलोचिस्तान ऐं ख़ासि तरह पश्तून जेके पंहिंजो असांजे आबादी खे जेके मसइला उन ते भी गुफ्तगू कंदासूं. अचो त गुफ्तगू खे अॻिते वधायूं. जी ज़ियारतवाल साहब, बात हो रही थी कि जो 18वीं तरमीम के ऊपर आपने कहा कि जिस पे इत्तफाक हो सकता था हो गया, लेकिन अमल दरामद का मामला भी आप आ गया था. तो मैं वक्फे पे चला गया था, आप अपनी बात मुकम्मल कर लें. तो उसमें बुनियादी तौर पे बात यह है कि आइन आपके मुल्क का सबसे अहम दस्तावेज़ है, और आइन के तहत जितने लाज हैं इसके तहत तश्कील पाते हैं. जो ला बन जाता है उसको रूल्स और कायदे के ज़रिए फिर उसको इम्प्लीमेंट किया जाता है, रूल्स बनाए जाते हैं. अब जब आइन पे अमल दरामद ना हो, आप कहाँ जाएंगे, क्या करेंगे और किस तरीके से करेंगे? बातें आपके सामने आ रही है. इस वक्त जो कुछ हुआ, जिस तरीके से किया गया, नवाज शरीफ या किसी और पार्टी के साथ या उस पार्टी के साथ या उस पार्टी के साथ, मेरी मर्ज़ा और मंशी के मुताबिक आप चलेंगे तो आप ठीक. और अगर अपनी बात की, जमहूरी बात की, सियासी बात की और हमारे उससे अट के बात की, तो हमें किसी सूरत में काबिल कबूल नहीं है. तो मेरा कहना ये है कि इस तरीके से ये नहीं चल सकता. ये मुल्क सियासी पार्टियों में इत्तेफाक नहीं होता ना. एक पार्टी की बारी आती है तो दूसरी पार्टी उस तरफ मिल जाती है. हमने तो यही देखा. 18 में हम देख रहे हैं कि नवाज शरीफ जेल में है और दूसरा जो है वो अपना पीटीआई को उसमें स्पेस दिया जा रहा था. अब पीटीआई का लीडर जो है वो जेल में है. अब सब लोग कह रहे हैं कि वो जिस तरह से आया है और उसको वहाँ से सफ़ीर ने एक कन्विक्टेड शख्स को जो है वहाँ से किया है, उसके बाद जिस तरह आया है, ये तो सियासी पार्टियों की अपनी कमज़ोरी है ना ज़ियारतवाल साहब, आप नहीं समझते? मैं आपकी बात जो आप कह रहे हैं खामियां हैं, गलतियां हैं. ये जो इमरान खान जा रहे थे, जलसा आम में महमूद खान ने कहा कि ये ट्रैक ठीक नहीं है, आप गलत ट्रैक पे आप लोग जा रहे हैं. आप लोगों के साथ वादे वईद किए गए थे. मैं अंदाज़े से उसने कहा कहता हूँ, एक भी पूरा नहीं किया है. आप इस ट्रैक पे जाते हुए ट्रैप हो जाएंगे, और उसका नतीजा फिर वही निकला. जो बात आप कर रहे हैं, मैं किसी के कहने पे इक़्तिदार में आना या जाना, मैं इसको ठीक नहीं समझता. लेकिन हो तो यही रहा है. ये वो था, चला आया है. फिर उसमें जो जिम्मेवारियाँ आप मुझे दे रहे हैं, आप मिसाल के तौर पे सरकारी मुलाजिम हैं, मैं पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव, पब्लिक सर्वेंट, पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव. इसमें ज़मीन और आसमान का फ़र्क है. उसमें आइन के तहत उनके लिए
ज़िम्मेवारियाँ अलग-अलग है। तो उसमें बुनियादी तौर पे मैं हल्फ लेता हूँ जिस पोस्ट पे जाता हूँ कि मैं आइन की दिफा करूँगा, फलाना काम। और दूसरा जो साथी है वो हल्फ लेता है जहाँ सरकारी मुलाजिम को हल्फ की ज़रूरत पड़ती है कि मैं तो आइन की वो करता हूँ कि मैं आइन पे मुकम्मल अमल दरामद करूँगा, उसकी हल्फ ये है। देखें लेकिन वो हल्फ उस हल्फ की खिलाफ वर्जी हो जाती है। करते हैं ना सियासी लोग हल्फ के खिलाफ। सियासी नहीं मुलाजिम। मैं हल्फ लेता हूँ कि मैंने आइन की दिफा करनी है, आप हल्फ लेते हैं कि मैं आइन की पाबंदी करूँगा, आइन पाकिस्तान की पाबंदी करूँगा। आइन पाकिस्तान की पाबंदी को जब तोड़ा जाता है इट मीन्स ये आइनी बोरान और आइन शिकनी है। और आज कल जो आपका सुप्रीम कोर्ट कह रहा है कि भाई यहाँ तो आइन शिकनी हुई है, यहाँ आइन तोड़ा गया है, आइन तोड़ने वाले को सुप्रीम कोर्ट ने क्यों कुछ नहीं कहा है? हज़रत ज़ियारतवाल साहब, आप पाकिस्तान की तारीख़ से मुझसे ज़्यादा वाकिफ़ हैं और आप बखूबी जानते हैं कि हर सियासी जो जिसको आप कहते हैं ना इलेक्टेड आदमी जब आता है हुकूमत में, हमारे यहाँ ये हुआ है, रविश देखी है पूरी तारीख़ के अंदर है कि हमें अपना आर्मी चीफ मनपसंद चाहिए। आप लोग अपने मनपसंद आर्मी चीफ लाते हैं। सियासी लोग जब इस तरह की करते हैं तो ये जो सारा सिलसिला चला है उसकी एक वजह ये है, वहाँ पे आप मेरिट को वो करते हैं। जब आपने चाहा सियासी लोगों ने, आपने 73 का आइन बना लिया। जब आप लोगों ने चाहा आपने 18वीं तरमीम बना ली। हालांकि बाजवा साहब तो कहते थे कि ये मुजीब के 6 नुकात से भी ज़्यादा खौफनाक है। आप जब चाहते हैं तो उस वक्त जो है वो आर्मी चीफ को सेक कर देते हैं। जिस वक्त आप चाहते हैं उस वक्त जो है वो आप इस तरह के मामला ठीक कर लेते हैं। और जब आपके ख़िलाफ़ धरने होते हैं तो आप लोग पार्लियामेंट में COD के रूह से दोनों बड़ी जमातों के लीडर आके खड़े हो जाते हैं तो वो धरने नाकाम हो जाते हैं। आप लोगों में जब इत्तेफाक नहीं होता तब ये सारे मामला होते हैं। मैं एज ए जर्नलिस्ट, एज ए स्टूडेंट ऑफ द पॉलिटिकल हिस्ट्री ऑफ पाकिस्तान, मैं ये सियासी लोगों पे आपके रूबरू ये मैं केस रख रहा हूँ, चार्जशीट रख रहा हूँ। आपके ख्याल में गलत क्या है? मैं आप जो बात कर रहे हैं, आप क्वेश्चन में रियलिटी को नज़रअंदाज कर रहे हैं। तो वो मुझे समझाए, मेरे नाज़रीन को मैं आपको भी नाज़रीन को भी समझाता हूँ। इत्तेहाद या इत्तिफाक ये एक लफ्ज़ है। अलायंस मिनिमम पे हुआ करता है, कम से कम नुकात पे एक दूसरे के साथ आइन की दिफा पे सब ने निकलना है। एक है पार्टी। मैं और आप अगर मेरे और आपके नज़रियात अगर एक हैं तो हम एक पार्टी में हो सकते हैं। मेरे और आपके नज़रियात जब अलग-अलग हैं तो पार्टियां भी अलग हैं। और जो बात आप कह रहे हैं या पूछ रहे हैं ये सारी दुनिया में है। ये इलेक्शन सारी दुनिया में होते हैं, पार्टियां होती हैं, इक़्तिदार में आते हैं बारी बारी। अमेरिका में ये होता चला आया है, लंदन में, इंग्लैंड में ये है, सारी दुनिया में ये है। बात ये है कि जो आदमी जो बात कर रहा है, आपकी ये जो मीडिया है, मीडिया क्यों कंट्रोल हो? मेरी बात लोगों तक पहुंचाएं, इसको छोड़े आज़ादी से। अदलिया क्यों कंट्रोल है? मीडिया कंट्रोल है, अदलिया कंट्रोल है, आप कुछ कह नहीं सकते। मैं आपके सामने रखता हूँ, हम जो बात यहाँ कर रहे हैं आपकी टीवी पे पता नहीं आता। हम भी इस मुल्क के एक मानी में रहने वाले हैं। मैं ये आपके सामने रखता हूँ, पाकिस्तान का सबसे बड़ा जमहूरी कद का जो लीडर है, जो शख्सियत है, वो महमूद खान अचकज़ई। महमूद खान अचकज़ई के 2 लाइन पंजाब के किसी अखबार में नहीं है, सिंध के किसी अखबार में नहीं है, कोयटा के अखबार तक जाता ही नहीं है। आप कैसे समझेंगे कि महमूद खान क्या कह रहा है, ठीक कह रहा है, गलत कह रहा है? ये तो आवाम का काम है, आवाम उसको रद्द करे, रिजेक्ट करे। तो इस बुनियाद पे जो आप सवाल रख रहे हैं कि इत्तेहाद या पार्टियां आपस में, पार्टियां सब कुछ करें, एक दूसरे के ख़िलाफ़ बोलते रहें, कहते रहें, उससे किसी का कोई सरोकार नहीं है। जो जज है वो आपकी पर्ची है। आप मुझे कन्वेंस करेंगे, मैं आपको वोट करूँगा। मैं आपको कन्वेंस नहीं कर सकता, मैं वोट क्या तो को करूँगा। आप जज के लिए वो मौके नहीं छोड़ते, ये काम गलत है।
آپ جج کو آزاد نہیں چھوڑتے، یہ کام غلط ہے. مثال کے طور پہ سیاسی آدمی کے لیے زیارت وال صاحب، آپ جو کہہ رہے ہیں کہ محمود خان کا بیان جو ہے وہ ادھر نہیں چھپتا ادھر نہیں چھپتا، آپ تو ظاہر ہے میں ایک مرتبہ پھر آپ کو ایکنالج کروں گا آپ کے سیاسی تجربے اور سیاسی ایک ورکر کی حیثیت سے، ایک لیڈر کی حیثیت سے. آپ کو پتہ ہے کہ یہ ڈیمانڈ اور سپلائی کا معاملہ ہے. دنیا کے اندر جس چیز کی جہاں پہ ضرورت سمجھی جاتی ہے اس کو کوئی نہیں روک سکتا. اب اگر سندھ کے اندر محمود خان کی فالوئنگ ہوگی تو وہاں پہ اخبارات مجبور ہوں گے اس کی بات چھاپنے کے لیے. اگر پنجاب کے اندر محمود خان کی فالوئنگ اتنی ہوگی تو وہاں پہ وہ اس کی بات چھاپنے سے وہ مجبور ہو جائیں گے اخبارات کے اس کو چھاپیں. یہ تو محمود خان کے اوپر ہے یا پاکستان کے کسی بھی لیڈر کے اوپر ہے کہ وہ اپنی کس طرح اپنی وہ کرتا ہے، کن کن علاقوں میں اس کی پاپولرٹی ہے. جہاں پہ اب یہاں پہ ہم بیٹھے ہوئے ہیں، یہاں پہ ہو سکتا ہے کہ سندھی لینگویج کے چینل نہ چلتے ہوں، لیکن سندھ کے اندر جائیں گے تو وہاں پہ شاید پشتو لینگویج کے چینل نہ چلتے ہوں لیکن سندھی لینگویج کے چینل چلتے ہوں. یہ تو ڈیمانڈ سپلائی ساری دنیا کی مارکیٹ اکانومی ہمیں سمجھاتی ہے. تو محمود خان اگر پورے پاکستان کے اندر پاپولر ہوگا تو اس کی خبریں پورے پاکستان کے اخبار چھاپیں گے. اس میں کون سی عربی بات ہے؟ فیاض صاحب امریکہ میں ہو گئے تو امریکہ کے اخبارات میں چھاپیں گے. نہیں، میں امریکہ کی بات نہیں کر رہا ہوں. ہم اس ملک کے رہنے والے ہیں. اس ملک کے اندر جس کی بات آپ چاپتے ہیں اس کی جو معیار آپ اس کے لیے رکھتے ہیں کہ پڑھنے والے ہو فلانا ہو فلانا ہو فلانا ہو، وہ تو اب ثابت ہو گیا ہے کہ جو لوگ سمجھ رہے تھے کہ پنجاب یوں کر رہے، پنجاب وہ کر رہے، پنجاب وہ کر رہے، پنجاب کے لوگوں میں یہ شعور آ گیا ہے کہ جس طریقے سے پاکستان کو چلایا جا رہا ہے یہ پاکستان چلانے کا راستہ نہیں ہے. وہ ان کے ساتھ نہیں دے رہے. میں آپ کو کہتا ہوں کہ یہ ملک ہے اور اس ملک میں قومی اکائیوں کی حیثیت سے جس کی جو رائے بنتی ہے وہ لوگوں کے سامنے رکھا جائے، اس پہ اس کو پرکھا جائے. ہم سے پھر پنجاب کے لوگ، سندھ کے لوگ نفرت کریں گے کہ بھائی یہ ٹھیک لوگ ہی نہیں ہے، لیکن جب آپ آراء ہی نہیں پہنچاتے ہیں پھر ہمارے پاس کون سا ہم تو آپ کے پاس آئے ہیں آپ کی رائے لینے کے لیے، وقفے کے لیے کہا جا رہا. ساری پھر جو بات آپ نے منڈی کی ہے، یہ مارکیٹ کی بات کی ہے، یہ میڈیا اب اس طریقے سے ڈیولپ ہوئی ہے. اس وقت صرف پرنٹ میڈیا تھا، اب کا دوسرا کوئی ذریعہ نہیں تھا. اس کے ذریعے ان چیزوں کو انگریز میں تھا، انگریز یہاں تھا، ذمہ دار اخبار چلتی تھی. عبدالصمد خان اچیزائی کی باتیں اس میں ہوتی تھی، آج بھی ہمارے پاس ریکارڈ میں. اس نے خود یہاں صحافت شروع کی، استقلال اخبار نکالا. استقلال اخبار ذمہ دار، آپ سندھی لینگویج کی اخبار کی بات کر رہے ہیں؟ ذمہ دار اخبار سندھی زبان میں چھپتا تھا، جو سندھی زبان میں بھی اردو میں بھی چھپتا. پی ڈی ایم کا آپ حصہ ہیں اور پی ڈی ایم کے اندر جو الیکشن کے حوالے سے ایک دوسرے کے ساتھ ایک انڈرسٹینڈنگ بن رہی ہے آپ کی، پی ایم ایل این کی یا پی ڈی ایم کی جو بلوچستان کے اندر پارٹی ہے نیشنل پارٹی، یا دوسری جماعتوں کے ساتھ کوئی انڈرسٹینڈنگ پشتونخوا میں کی بن رہی ہے؟ فیاض صاحب جہاں تک سیاست کی بات ہے، سیاست میں چیزیں مستقل طور پہ نہیں ہوا کرتی. آج کے الائز کل کے مخالف بن جاتے ہیں، کل کے مخالف الائز بن جاتے ہیں. پی ڈی ایم تھا، پی ڈی ایم ہم نے بنایا تھا، ابھی نہیں ہے پی ڈی ایم. اس کی 26 نکاتی اعلامیہ تھا اور اس پہ ہم عمل درآمد کرنا چاہ رہے تھے. بدقسمتی سے جس طریقے سے ہوا پی ڈی ایم، ہم پی ڈی ایم کا حصہ رہے ہیں اور ایک معنی میں حصہ بھی نہیں ہے، اس لیے کہ پی ڈی ایم جب گورنمنٹ میں شامل ہوا تو ہمارا پارٹی کے طور پہ ان کے ساتھ کوئی چلے اب میں آگے بڑھتا ہوں، بہت فاسٹ فارورڈ جاتا ہوں. لیول پلینگ فیلڈ دیکھ رہے ہیں آنے والے انتخابات کے؟ شکایت ہو رہی ہے کافی پارٹیاں کہہ رہی ہیں کہ لیول پلینگ فیلڈ نہیں ہے. میں فیاض صاحب جو بات آپ کے سامنے رکھوں گا، سمپلی یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اگر وہ الیکشن پہ جا رہے ہیں تو الیکشن کی شفافیت مسٹ ہونا چاہیے. کسی بھی طریقے سے کوئی بھی اس کو متاثر نہ کرے. اس میں منمانے طریقے سے ابھی جو ہم دیکھ رہے ہیں اس صوبے سے پتہ نہیں وہ بریگیڈیئروں کی جو پارٹی ہے ساری ٹوکری میں اٹھا کے
آپ کے اتحادی کو دے دی؟ ہمارے بہت بڑے اتحادی کو دے دی نواز شریف کے سامنے. اب نواز شریف صاحب میں نہیں سمجھتا کہ نواز شریف صاحب اس ٹوکری سے کس کو کہاں لے جائیں گے, کون سا کام لیں گے, کس نے ان کو پکڑوائی ہے اور کیوں کر پکڑوائی ہے, اور وہ اس کے لیے کیسے تیار ہو گیا ہے. یہ میرے لیے بھی سوال نشان ہے کہ یہ کیا ہے, کس طریقے سے. اگر جمہوریت اس طریقے سے ہے تو اس کو جمہوریت تو نہیں کہہ سکتے ہے. مثال ضرورتیں ہو سکتی ہے, فلانا ہو سکتا ہے. جب تک ہم سیاسی لوگ اصولوں پہ نہیں جائیں گے, جب تک ریاست اپنی مستقل پالیسیاں نہیں بنائیں گی, یہ جو اس وقت تعلقات ہے, یہ تعلقات اس کو خارجی تعلقات نہیں, وہ نہیں کہہ سکتی, یہ تعلقات ہے, آج ہے کل نہیں ہے. پالیسی مین سم تھنگ. بڑی مہربانی عبدالرحیم زیارتوال صاحب. ناظرین گفتگو تام بدھی, کافی گھنیوں ॻाल्हियूं करियूं, पर ज़ाहिर आहे प्रोग्राम जो टाइम मुख़्तसिर आहे. तव्हां खां वठूं था इजाज़त, पंहिंजे मेज़बान फयाज़ खे ॾींदा इजाज़त. सदाईं गॾु.